अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू जस्ट ट्राई 110। रियल स्टोरीज़ में ये हमारी पहली स्टोरी है और जिस तरह से पता है कि रियल है तो ये रियल ही स्टोरी है। और ये मेरे बचपन में मेरी वालिदा ने मुझे सुनाया था। उनके फ़ादर के साथ ये वाक़या पेश आया था क्योंकि मेरे नाना उम, दुआओं वगैरह से बहुत ज़्यादा पढ़ा करते थे। दुआएँ और इस तरह के थे, मतलब उनकी दुआओं में अल्लाह ताला ने तासीर भी रखी हुई थी। तो लोग मेरे नाना के पास दुआएँ कराने आया करते थे। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरे नाना के पास एक साहब आए और उन्होंने कहा कि उनके जानने वाले हैं जिनकी 5 साल की बच्ची है, जो कुछ दिनों से बहुत बुरे तरीके से रो रही है। और रोती है, कभी अपना मुँह नोचती है, कोई उसको गोद में लेता है तो उसको नोचती है बाकायदा। और पुराने ज़माने में तो मतलब जो कर सकते थे वो बच्चों को बहलाने के लिए वो करते थे, लेकिन वो बच्ची बहुत रोती थी। खाना-पीना उसका बिल्कुल भी नहीं था, छोड़ दिया था उसने खाना-पीना। तो ये लोग बहुत परेशान थे, वो बच्ची वीक भी हो गई थी। तकरीबन 10-15 दिन से उसका यही हाल था कि खाती-पीती बस बहुत कम खाना खाती थी वो और बहुत वीक हो गई थी, हर वक़्त रोती रहती थी। तो मेरे नाना गए उनके साथ उस घर में, तो उनके सामने जब बच्ची को लेकर आए तो वो बच्ची उस वक़्त भी रो रही थी। इवन मेरे नाना के अपने घरवालों के ही पास नहीं रहती थी वो, तो नोचती थी उन लोगों को। मेरे नाना ने जब उसको अपने पास बुलाया तो वो नहीं आ रही थी। फिर थोड़ी-सी दुआएँ वग़ैरह मेरे नाना ने पढ़ी और थोड़ा-सा उस बच्ची को सुकून आया दुआएँ सुनने के बाद। और हुई होंगी आपस में जो भी मामलात आप कह लें, मैं तो दुआएँ कह रही हूँ, अब अल्लाह जाने क्या नाना ने उस वक़्त किया होगा। लेकिन ये कहा जाता है कि उन्होंने कुछ पढ़ा तो उस बच्ची को सुकून आया। फिर मेरे नाना ने कहा कि ये बच्ची कहाँ जाती है? तो उन्होंने बोला कहीं नहीं, नानी के घर, और इस तरह जो एक नॉर्मल सी बात होती है। तो नाना ने उस पर उनसे कहा कि नहीं, ये बच्ची कहीं और गई है। आप में से कोई इसको कहीं घुमाने, कहीं कुछ। तो वो कहने लगे जी पास में कोई है, पार्क वगैरह है, पार्क कह लें या खेलने की जगह, वहाँ जाती है। ये महल्ले की कोई ख़ातून है जो अपने बच्चों के साथ इसको भी ले जाया करती हैं कभी-कभी। तो मेरे नाना ने कहा अच्छा, उन ख़ातून को बुलाइए। वो ख़ातून आईं और मेरे नाना ने कहा कि आप इनको कहाँ लेके जाती हैं, इन बच्चों को कहाँ लेके जाती हैं? तो उन्होंने कहा मैं शाम में अक्सर होता है कि यहाँ करीब में ही ले जाती हूँ बच्चों को घुमाने। फिर मेरे नाना ने कहा अच्छा, शाम का जिस वो जो वक़्त होता है जब आप इनको लेके जाती हैं उस वक़्त आइएगा और आप इस बच्ची को दोबारा आज वहाँ लेके जाइएगा। अच्छा, किसी वजह से वो कुछ दिनों से गई भी नहीं थीं, कुछ होंगे मामलात, तो वो कुछ दिनों से वहाँ नहीं गई थीं। तो मेरे नाना ने कहा कि अच्छा, आज आप कस्दन आइएगा और इस बच्ची को वहाँ लेके जाइएगा। ख़ैर वक़्त जो उनका होता था शाम का, दोपहर का, जो भी होगा, वो उस टाइम आईं और उन्होंने अपने बच्चे तो नहीं लेकिन उस बच्ची को वो लेके गईं। अच्छा, उस बच्ची की वालिदा भी उन ख़ातून के साथ थीं, वालिद भी थे, फिर मेरे नाना भी थे। अच्छा, नाना ने उनसे कहा कि आप इस बच्ची को, मतलब जहाँ जिन रास्तों से आप लेके जाती हैं, ये बच्चे जिस जगह पर खेलते हैं, आप उसी जगह पर इनको लेके जाइए। वो बच्ची अपनी वालिदा का हाथ पकड़ के, मतलब मेरे नाना बताते हैं कि वो अपनी बच्ची जो थी अपनी वालिदा का हाथ पकड़ के उन्हीं रास्तों पर चल रही थी। जब खेलने की जगह आई तो वो उन जहाँ वो खेला करती थी, वो अपनी वालिदा का हाथ, उसने मतलब वालिदा ने उस बच्ची का हाथ पकड़ा हुआ वो छोड़ नहीं रही थी। अच्छा, वो बच्ची भागने की कोशिश भी कर रही कि मैं भागूँ,
لیکن والدہ نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ خیر ایک جگہ چلتے چلتے وہ بچی گر گئی اور ایسے گری کہ وہ لگا جیسے بے ہوش ہو گئی ہے۔ تو اس کی والدہ ایک دم سے پریشان ہو گئی، لازمی سی بات ہے، بچی چلتے چلتے گر گئی۔ تو پھر میرے نانا نے کہا کہ اس کو ابھی چھوڑ دو، ابھی اس کو اٹھاؤ نہیں، کچھ نہیں کرو، تھوڑا چھوڑ دو اس کو۔ تھوڑی سی دیر کے بعد وہ بچی خود ہی ہوشیار ہوئی، پھر اس کی والدہ نے اس کو پانی وانی پلایا، پھر گھر آ گئے۔ مطلب وہاں پر وہ بچی گری، اس کے بعد جب وہ دوبارہ اٹھی تو یہ سب پھر واپس گھر آ گئے۔ پھر میرے نانا نے آ کر ان کو بتایا کہ یہ جو تھی، یہ بچے جو آتے تھے یہاں پر، تو یہاں پر کوئی مخلوق تھی جو ان بچوں کے ساتھ کھیلا کرتی تھی۔ مطلب مخلوق تھی، انہی کے بچوں کے ساتھ یہ بچے کھیل رہے تھے، اور ہوا کیا کہ جو ہوائی مخلوق تھی ان کی بچی ان بچوں کے ساتھ ہو لی، اور اس بچی کے ساتھ ساتھ وہ اس کے گھر تک آ گئی۔ اب کیونکہ یہ کچھ دنوں سے وہاں گئے نہیں تھے کھیلنے کے لیے، تو لازمی سی بات ہے وہ بچی جو اس بچی کے ساتھ آ گئی تھی ان کے گھر، وہ نظر تو نہیں آ رہی تھی، لیکن وہ اپنے والدین کو یاد کر کے پریشان ہو رہی تھی، رو رہی تھی، جس کی وجہ سے یہ بچی رو رہی تھی، اس کا اثر اس پر پڑ رہا تھا۔ اب کیونکہ وہ اس جگہ پر آئی اور اس کو اس کے والدین نظر آ گئے، تو اس نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا۔ اب یہ بچی بالکل نارمل ہے، اور ماشاءاللہ اس کے بعد وہ بچی بالکل نارمل ہو گئی تھی۔ اور اس کے پھر یہ کہ مطلب اس کہانی کو بیان کرنے کا مطلب یہ تھا کہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم جاتے ہیں اور ہمیں نہیں نظر آ رہا ہوتا کہاں پر کیا چیز ہے۔ ہم نے ان گنت ایسے کئی واقعے سنے ہیں، تو یہ بالکل سچا واقعہ ہے جو میں نے اپنی طرف سے نہیں بنایا، لیکن ایسا ہوتا ہے۔ تو پلیز بی کیئرفل، اپنے بچوں کو لے جاتے ہوئے کم از کم ان کو دعائیں وغیرہ ضرور پڑھ لیا کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرے۔ تو یہ کہانیوں میں آج پہلی کہانی تھی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسے واقعات سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا یہ واقعہ آپ لوگوں کو کیسا لگا، اور اگر مزید واقعے کوئی کہانی سننا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ نیا ایکسپیرینس ہے، بہت جگہ مسٹیک بھی ہوگی، لیکن مجھے معلوم ہے کہ آپ لوگ سپورٹ کرنے والے ہیں، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے کمنٹ کر کے بتائیے کہ کیسا لگا، اور کیسے واقعات، کیسی کہانیاں آپ لوگ سننا چاہتے ہیں، پلیز مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹ میں۔ تھینک یو، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔